अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपका अपना होस्ट सुहेल भट्टी और इस वक्त मैं मौजूद हूं जी अब्रार एसोसिएट्स पर। और आज जिस पर्सनालिटी को मैं आपसे मिलवाने जा रहा हूं, राना इब्रार अहमद इनका नाम है। बड़े ही ईमानदार और इनसे मिलते हैं, बातचीत करते हैं और अरसे तरह से ये प्रॉपर्टी के बिज़नेस से मुंसलिक हैं और रिज़्क़ हलाल का ये बड़ा ज़बरदस्त दर्स भी दे रहे हैं। और इनसे मिलते हैं, बातचीत करते हैं, इनसे पूछते हैं इनकी ज़िंदगी में क्या अप्स एंड डाउन आए, लाइफ इनकी कैसी रही और ख़ास तौर पे जितने भी DHA के रियलेटर्स हैं उनको ये अपना मैसेज, अपना क्या पैगाम देंगे। लाइव जितने लोग मुझे देख रहे हैं जी दुबई, सिंगापुर, मलेशिया, थाईलैंड में, थैंक यू सो मच। हम आपको CTV न्यूज़ पे कुछ ना कुछ यूनिक सा दिखाते हैं, कुछ ऐसी पर्सनैलिटीज से मिलवाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में बहुत सारी ऐसी पर्सनैलिटीज़ हैं जो हमारे लिए एक रोल मॉडल भी हैं। तो उन्हीं पर्सनैलिटीज़ में से एक पर्सनैलिटी है जी राना इब्रार साहब। आइए इनसे मिलते हैं, बातचीत करते हैं और इनकी ज़िंदगी के बारे में थोड़ी सी इनके साथ गपशप भी लगाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले तो लाइव आप पूरी दुनिया में देखे जाए, दुबई, सिंगापुर, मलेशिया, थाईलैंड में तमाम व्यूवर्स को हाथ ला के अस्सलाम वालेकुम कर दीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा राना इब्रार साहब, कैसा लगा हमारी CTV न्यूज़ की टीम आज अब्रार एसोसिएट्स DHA में मौजूद है? जी वेलकम, अल्लाह आप लोगों को बरकत दे। ठीक है, तो खुशी हुई आप तशरीफ़ लाए। ठीक है। अच्छा सर, मेरा पहला क्वेश्चन यही है कि हम हमारे नाज़रीन को बताइए कि हमें सुनने में आया कि आप मीडिया पे बहुत कम आते हैं, इसकी क्या वजह है? आप फ्रंट पे क्यों नहीं आना चाहते? यार मैं दरअसल काफ़ी ये छोटे लोग बच्चे थे जब लोग भी यंगस्टर माशाल्लाह हो गए, 25, 30, 35 साल हो गए। तो हलाल रिज़्क, सच बोलना और पब्लिक जो हमारे क्लाइंट्स हैं उनको एक के साथ आप फेयर होंगे तो वो 10 क्लाइंट आपको और भेजेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं इतने अरसे से हूँ, मैं यही है कि अपने ही क्लाइंट्स इतने ज़्यादा हैं, वो मेरे ऊपर इतना डिपेंड करते हैं, पैसे भेजे मैं ही उनको लेके दिया आगे, वो 10 क्लाइंट्स उन्होंने और भेजे, तो शुक्र है उसका। अच्छा इब्रार साहब, हमें ये भी सुनने में आया कि आप बड़ा कम मार्जिन लेते हैं, प्रॉफिट भी इतना ज़्यादा नहीं लेते, लोग बड़े आपसे खुश हैं और 30-40 साल से क्लाइंट्स आपके साथ चल, इसकी क्या वजह है? अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दादे पोते और आगे उनको उनकी लेडीज़, छोटे बच्चे सबको अभी भी फेस कर रहा हूँ। और इस्टेब्लिश फर्म्स हैं जो कि जिस तरह मैं सिर्फ एक मिसाल दे दूँ, नेट सोल है, सलीम वोज साहब हैं, उनके माशाल्लाह इधर भी हैं बाहर भी हैं, उनके अबू अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, सारे वैसे बहुत अच्छा सेटअप है। कभी कोई भी मेरे साथ नहीं गया, सारी टोटली उनके बड़े बड़े 12 प्लॉट, 8, 4 काफ़ी सारे मैंने किए। टोटली मुझे वो ट्रांसफ़र फीस, कमीशन समेत सारे पैसे एडवांस दे देते। और कभी रात को मैं 2 बजे डील करूँ, 1 बजे, 12 बजे, 4 प्लॉट इकट्ठे करने थोड़े मुश्किल होते हैं, तो 4, 6, 12 इस तरह के मैंने वो बड़े सारे किए। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज अप टू 9 वो उनके पोते और वो सारे इन टच हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह के लोग हैं बाकी भी। ठीक है। अच्छा इब्रार साहब, नेक्स्ट क्वेश्चन करूँगा, आपकी ज़िंदगी के सफ़र की बातें हो रही हैं। हमें सुनने में आया है कि बहुत सारे ऐसे भी हैं जो ऑफिस बॉय थे, आपने उनको लेकर बिज़नेस की तरफ लेकर आए, उनको सिखाया भी, आपके स्टूडेंट्स भी हैं, ऐसे ही है? ये सबसे बड़ा अल्लाह का शुक्र तो यही है कि अब ये कहना नहीं चाहिए, बहरहाल बच्चे उनका राइट है, आते हैं तो हम अपने बच्चों की तरह उनको आगे गाइड किया। 2 ऐसे थे, 2-3 ऐसे हैं कि मैंने उनको कहा कि आगे आओ सीखो। मुझसे पहले 10 साल उन्होंने दफ्तर बनाया और जब जाना, यही सबसे बड़ा पॉइंट है, जिस दफ्तर में जाता हूँ, चूँकि मैं ज़्यादा जाता नहीं, तो वो मेजॉरिटी खड़ी, वो माशाल्लाह यंगस्टर हेल्दी, तो हम उधर वही बाबे के बाबे तो खुश होके मिलते हैं। तो वो आके अपना वो बयान करते हैं, तो मैं कह नो, नेवर एट ऑल। आपको अल्लाह ने इज्जत दी, आपको शऊर दिया, आपको कंप्यूटराइज है, हम तो खुश हो। दोबारा ये नहीं कहना कि मैं ये करता था वो करता था, शुक्र करो, ठीक है, आगे बढ़ो। हमें ये भी सुनने में आया है कि आप कैश भी बड़ा कम अपने पास रखते हैं, प्रॉफिट भी बड़ा कम लेते हैं, इसकी क्या वजह है कि बहुत सारे आपके हल्के अहबाब के लोग कहते हैं ऐसी? मैंने कभी ये जो मार्जिन लोगों के, चूँकि स्ट्रेट फॉरवर्ड रहना, हलाल रिज़्क खाना कहना मुश्किल है, करना
कहना आसान है, करना प्रैक्टिकली मुश्किल। लेकिन सर तो इस अल्हम्दुलिल्लाह फील्ड में तो बड़ा मजबूरी होती है कि बोलना क्लाइंट से हिडन चीजें बड़ी नहीं, मैंने नहीं कभी किया। मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड बताता हूँ। बड़े बड़े मार्जिन बच्चों के छोटे आते बताते सर इतना इतना, मैंने कभी उनमें से भी नहीं रखा। इसीलिए तो वो रिगार्ड कहते हैं कि पैसे भी मिल जाने हैं, घर आके भी मिल जाते हैं और डील भी हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा एक और नेक्स्ट क्वेश्चन सर, आप इस फील्ड में कब से हैं, कैसे आए और इससे प्रीवियस आपका एक्सपीरियंस क्या था? बस ये अल्लाह की तरफ से आना हुआ। मैं घर में बड़ा हूँ तो डे वन से ही पहले अपने बहन भाइयों का उनके लिए आपने किया, मेहनत भी बड़ी की, स्ट्रगल की है तो बहन भाइयों के साथ, ये वो भी माशाल्लाह हो गया। छोटा मुझसे ऑस्ट्रेलिया 35 साल उधर है, आपका छोटा भाई छोटा भाई है ऑस्ट्रेलिया में, हाँ जी। तो फैमिली उधर है, भतीजी डॉक्टर बन गई, भांजी डॉक्टर बन, इधर मैं अकेला ही आया था। अभी 15 फैमिली मेम्बर्स इधर हैं माशाल्लाह, घर इधर हो गए। तो उससे छोटा वो चीचावदी से बिलोंग करता हूँ, राना इसरार है, वो नायब चेयरमैन। तो शुक्र है अल्लाह का। अच्छा आप चीचापत्नी से बिलोंग करते हैं? हाँ जी। लाहौर में कब सही आए बात। आप? लाहौर में मैं भी छोटे की मेरे ख्याल 92 93 या बल्कि इससे भी पहले का और है। ये अबरार एसोसिएट ये भी आप स्टार्टिंग से कर डे रहे हैं? वन इसी से ही नाम मैंने Day one से। रजिस्टर करवा के एवरीथिंग इज अपडेट। मैं सर यहाँ पर एक चीज़ कहना चाहूँगा, आपकी ईमानदारी, वफादारी, रिज़्क़ हलाल की वजह से अल्लाह पाक ने भी आपको नवाजा है, आप फ्रूटफुल हुए। और आपने नाज़रीन जैसे कि जितने लोग हमें देख रहे हैं, एक बड़ा खूबसूरत मैसेज है। आज भी दुनिया में ऐसे नेक सिफ्ट इंसान हैं जो रिज़्क़ हलाल पर यकीन रखते हैं, अल्लाह पर तवक्कल रखते हैं। और जैसे कि अबरार साहब ने बताया, उनकी फैमिली इस वक्त भाई ऑस्ट्रेलिया में है और बच्चों को भी स्टेबल किया उन्होंने सभी। तो सर ये है कि अल्लाह पाक वाकई इसका अजर देता है और हमें चाहिए कि वाकई हम ईमानदारी वफादारी का दामन ना छोड़ें। वेरी नाइस। मैं प्रैक्टिकली आपके सामने हूँ कि ना मुझे याद, बच्चे ये मजाक करते हैं, ना मुझे याद रहता है नाम, ना वो इस तरह, चूँकि उम्र के लिहाज से कह लिया वैसे भी, तो ना मैंने कभी गाड़ियों की तरफ देखा, ना मैंने कभी उनकी वो स्टेटस को देखा। खिदमत की नीयत से नबी वसल्लम की सुन्नत समझ के लाइफ गुजरी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की रज़ा के लिए। दिल में हमारा चूँकि फील्ड ऐसा है तो झूठ का सहारा ज़्यादा मैंने नहीं लिया कभी अल्हम्दुलिल्लाह। डे वन से स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधी बात, उसमें वज़न भी है और आपके क्लाइंट्स भी आपके डिपेंड भी करते हैं और आप अल्लाह का भी शुक्र करते हैं, बंदों का भी शुक्र करते हैं कि उसने ये तौफीक दी, उसका शुक्र है। मैं इतना ज़्यादा लंबा चौड़ा वो नहीं कमाया, बस वो हलाल रिज़्क में इसी तरह बंदा होता है, वो लंबी चौड़ी मारो मार ये नहीं होती, लेकिन उसका फजल सामने वाला, शुक्र है उसका हर तरह। और आज बड़ी खूबसूरत बातें हो रही हैं राना इब्रार साहब से। मैं हूं आपका अपना होस्ट सुहेल भट्टी। सो ज़िंदगी का सफ़र में बड़े अप्स एंड डाउन भी लाइफ में आते हैं। अच्छा सर एक बड़ा नेक्स्ट क्वेश्चन करूंगा ख़ास आपसे, हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा, हमें ये भी पता चला कि आपने बोला कि 92 से आपने स्टार्ट किया, ठीक है। अच्छा आपकी ज़िंदगी बड़ी सादा है, मोबाइल वगैरह कैसे यूज़ करते हैं? डायरी में भी हमें पता चला कि आपके नंबर्स वगैरह भी गुम हुए लाइफ में, आपकी टीम से हमें पता चला। जी वो ये 7 बच्चे हैं। लाइफस्टाइल कैसा चल रहा है? बिल्कुल लाइफ तो सादा ही, इसमें मज़ा ही और है कि स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधी वो बच्चे कर देते हैं। अभी ये मुल्ज़िम है ये कर देते हैं, तो सिर्फ कॉल या उसको वही यूज़ करता हूँ, बाकी तो लेटेस्ट मीडिया है तो तेज़ हैं सारे, मुझे उसमें कोई वो नहीं। छोटा मेरा डॉक्टर है बेटा, वो कर देता है, तो ख़ुद तो मुझे हेलो है। और ये जितने भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे जितनी मेरी बरादरी है ये डीलर, तो अच्छे बच्चे हैं। चूँकि मैंने कभी किसी की वो दिल आज़ारी नहीं की, किसी का राइट नहीं खाया, तो हमेशा जो ये मार्जिन वगैरह मैंने वो भी उसमें से भी कभी वो नहीं किया, खुद नहीं रखता बीच में, वो मैंने सिर्फ उसी पे अपने कमीशन पर ही अल्लाह का शुक्र है। तो इसमें बच्चे खुश होते हैं, उनका राइट उनको मिल जाता है, मुझे डील मिल जाती है। जितने मर्जी बीच में हो, मेरा होता है कि सेलर हो बायर हो, फेस टू फेस डील हो, क्रिस्टल क्लियर हो। तो मैं अपने परचेजर को बता देता हूँ यार इतने में ले रहे हैं, वो फ्री ले ले पीछे से, तो वो मुझे पसीना भी नहीं आता। झूठ वैसे झूठ है, कुछ भी नहीं होता, ना नर्वस होता, तो जाके डील। इतना अरसा DH में अल्हम्दुलिल्लाह हो गया, तो अल्लाह करीम का शुक्र है, कोई इशू नहीं, हर तरह इलाका साफ। अच्छा सर ज़िंदगी के सफ़र की बातें हो रही हैं आपके साथ, कुछ ज़िंदगी का यादगार लम्हा, बड़ा खुशी का लम्हा जो आपको याद हो?
بھائی اللہ کی رضا کے لیے زندگی اگر گزارنی ہے نا تو اس میں اللہ کی شروع سے ہی اللہ، چونکہ پیرنٹس بھی اس طرح ہی خدمت پر وہ سارے ڈیپینڈ کیا ہوا، اسی طرح ہمیں بھی وہی آگے ملا. تو اگر آپ نے خدمت کی نیت سے زندگی گزارنی ہے تو اس میں اللہ کی رضا جب آ گئی تو آپ کو تو ہنسنا ہی تھوڑا وہ نہیں نصیب نہیں ہوتا، کیونکہ کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا نبی کی سنت اور اللہ کی رضا، اس کے اوپر جائیں گے تو خوشی اور غمی تو نیچے ہی رہ جاتی. اچھا یہ اور اس کی رضا ہے. دنیا کو جب دیکھتے ہیں، جب دنیا اللہ کے حکموں سے ہٹ کے چل رہی ہے تو دکھ ہوتا ہے کہ کاش ان کو ایسے نہیں ایسے چلنا چاہیے. کیا فیل کرتے ہیں؟ یہ جو ہمارے اوپر مصیبتیں آ رہی ہیں یہ کیا ہے؟ ہمارے کرتوتوں کی ہی سزا ہے. اللہ رب اللہ، یہ تو جو قومیں تباہ ہوئیں، جو بندر اور سور بنے، جن کی شکلیں بدل گئیں، یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ ہماری وہ شکلیں نہیں بدلتی، بلکہ کرتوت تو ہمارے ان سے بھی بہت آگے بڑھ گئے. آپ ابھی نوح علیہ السلام کا بھی واقعہ سنا رہے تھے. وہ دیکھیں، میں وہ یہی کہہ رہا تھا کہ سارا ہی یعنی بیٹا ہی تھا نا جس کو آپ نے کہا بھی آ جاؤ میرے، انہوں نے اللہ نے کہا میں نو دوبارہ نہیں کہنا، یہ تیری حال نہیں ہے، وہ غرق کر دی. سر میں یہ کہتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ ہماری شکلیں نہیں بدلی ہوتی. یہ اللہ کا اتنا، یہ ملک ہے ہمارا، ورلڈ میں ایسی کوئی مجھے بتا دیں جس میں یہ فیسلٹیز ہوں. ہماری بیڈ لک ہے کہ ہم سیلفش سوچ رکھتے، ہماری سوچ ہی ملکی لیول کی، وہ اس لیول کی جو جس طرح نبی وسلم کہتے تھے. یہ وہ دیکھیں اب آئیے حدیثیں تو مجھ سے جتنی مرضی سنیں سارے، لیکن پریکٹیکلی تھوڑے لوگ ہیں نیکوں میں. دوسروں کو تو چھاڑ دیں، جو داڑیاں ہیں حدیثیں ہیں 5000 کے لین دین پہ آپ کی سارا کچھ آگے آ جاتا ہے. تو دعا کرے، میں دعا گوں یا اللہ حضور کا صدقہ اس ملک میں جتنی مہربانیاں اور کرم نوازیاں اور تیرا فضل ہے، ابھی آپ یہ گیس ہے، یہ آئل ہے، یہ میں کہتا ہوں کوئی کوشش تو کریں. اب اللہ رب العالمین نے حضور کا صدقہ، چونکہ لوگ بھی زیادہ نیک ہیں، بہت نیک ہے ہمارا، ایک دوسرے کی خدمت کے اوپر زیادہ ہے، اچھے لوگ ہیں. تو اللہ نے اس کے صدقے اس ملک میں بہت کرم کرنا ہے. ادھر ہی آئل اتنا نکل آنا ہے، کوشش تو کرو. ہر بندہ جو ابھی ہم سیلفش سوچ نہ ہو، ملکی سوچ پہ آئیں کہ یا اللہ اس کے لیے تیل ہے تو قوم کا فائدہ ہو، نبی بھی امت کا فائدہ ہو، لوگوں کا فائدہ، دوسروں سے میری وجہ سے کسی کو نقصان نہ ہو. آئیں چلیں پھر دیکھیں اللہ کا فضل اور کرم. تھینک یو سو مچ سر. آخر میں اس سے پہلے کہ میں آپ سے میسیج لوں، پیغام لوں، خاص طور پہ آپ کی ڈیلر کمیونٹی کے لیے، ریئلیٹرز کے لیے، ایک آخری کویشچن ہے سر. کوئی زندگی کی ایسی خواہش کہ آپ کی ہو کہ کاش دنیا ایسی ہو جائے، یا ڈیلر برادری ایسی ہو جائے، یا پاکستانی لوگ ایسے ہو جائیں، کوئی ایسی خواہش؟ یار عجیب آپ نے یہ کویشچن کیا. اصل ہے ہی یہ مسلمان ہونا ہماری ہے ہی یہ کہ یا اللہ ہمارا قول و فعل کردار نبی وسلم کی حیات طیبہ کو اپنانے کا. جب انما الاعمال بالنیات، ہمارے سارے ہی عمل جو ہے نا وہ جس طرح روزے کی اللہ رب العالمین اور بندہ ہی جانتا ہے نیت، اسی طرح قربانی کا گوشت نہیں اللہ میں کو جاتا، ہماری نیت. تو یہ جو بھی ہم کر رہے ہیں اس کی رضا کے لیے وہ کرے تو آئیں، پھر اس کے دروازے رحم تو کھلتے دیکھے کس طرح. تو اللہ ہمیں توفیق دے، اللہ ہم سارے ہر قول و فعل میں ہم نبی کی سنتیں اپنائیں، تو اس کے پھر آگے دیکھیے کہ اللہ کا فضل کیسے ہماری برکتیں اور مہربانی ہمارے شامل آ گئی. کیا بات ہے سر، ویری نائس، بڑی خوبصورت آپ نے باتیں کی. سر اس سے پہلے ہم آپ سے پیغام لیں، ایک بات مجھے اور یاد آ گئی، ہمارے ناظرین سے تھوڑا سا شیئرنگ بھی کر دیجیے گا. ابرار اسٹیٹ، آپ پراپرٹی کے بزنس سے منسلک ہیں، زیادہ کیا ڈیل کرتے ہیں؟ ڈی ایچ اے کو کرتے ہیں، رقبوں کو کرتے ہیں، فارم ہاؤسز کو کرتے ہیں، لینڈ کو کرتے ہیں، یا پرائیویٹ سوسائٹیز کو کرتے ہیں؟ میں چونکہ اتنا لمبا چوڑا وہ نہیں، صرف ڈی ایچ اے ہی میرا، ڈی ایچ اے لاہور ہی کافی ہے اس میں. اور وہ کلائنٹیج الحمدللہ چاہے بہت تیزی ہو چاہے بالکل ہی گیا گزرا ہو، کیونکہ دادے پوتوں والی ساری چل رہی ہے، کوئی نہ کوئی آگے کہتے یہ کر لو وہ کر لو، تو میرے سے وہی کام کافی کرے گا. تو اللہ کا شکر ہے. میں اپنے بھائیوں کو بھی یہی کہوں گا سب کو کہ آئیے اللہ اپنے حبیب پاک کے صدقے ہمیں توفیق دے، اور ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو، ہر قول فعل کو اپنائیں، اور اپنے فیلڈ میں بھی ہم بتائیں کہ ہاں ہم ہیں حضور کے غلام اور یہ اس طرح ہوتے ہیں.
کہ اس میں حلال کھانا، سچ بولنا، تو جو ہمارے اوپر بھروسہ کرتے ہیں ان کو ہم ڈوج نہ کریں. وہ ایک کو آپ فالو کریں گے 10 بھیجے گا آپ کو. جب ہم ایک سے ہی سارا کچھ وہ کہتے ہیں اسی سارا نکال لو تو وہ کیا آپ ہونا. میرے ہزاروں ادھر میں آپ کو بتا دوں کہ بڑا مال اکٹھا کیا، جا رہے ہیں دبئی، پاکستان میں 1 کروڑ ہو گیا. پاکستان میں کیا کرنا؟ بھائی ہمارا مدر لینڈ ہے، یہ حضور کے نام پہ بنا ہے، یہ اس میں جو نعمتیں اور اللہ نے دی. وہ گئے دبئی، وہ کہتے ہیں نا ایزی کم ایزی گو، جو وہ پیسہ ادھر سے لائے ادھر جمع کروا کے پھول سے ہولے ہو کے واپس آ گئے. تو کیا ہوا؟ حلال کھاؤ، سچ بولو، اس میں برکتیں ہیں، اس میں رحمتیں ہیں. اللہ آپ کی اولاد کو، میں ابھی الحمدللہ بیٹا پائلٹ ہے، دوسرا ڈاکٹر ہے، تو شکر ہے اس کے اپنے اپنے گھروں میں ہیں. تو میرے لیے یہی بہت کمائی، اس کا شکر ہے. میں ہر ایک کو یہ کہتا ہوں کہ آؤ اسی طرح حلال کی کوشش کریں، سچ بولیں. اپنی کمیونٹی میں نام تو وہ نبی سمتی رستے پہ آئیں گے، تو وہ ایک ہی طریقہ ہے بس. کیا بات. ناظرین اپنوں کو سپورٹ کریں، اپنے پاکستانیوں کو سپورٹ کریں. اور نو ڈاؤٹ ہمارے پاکستان میں آج بھی بڑے نیک صفت انسان آج بھی موجود ہیں، جیسے کہ آج میں نے آپ کو ملوایا ابرار ایسوسیٹس پر، مسجد چوک ایج مارکیٹ میں اس وقت میں موجود ہوں. رانا ابرار صاحب آج کے ہمارے اسپیشل گیسٹ ہیں. کسی قسم کی آپ نے اگر آپ اپنا بزنس کرنا چاہتے ہیں، انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، تو لازمی آپ ان کے ساتھ رابطہ کیجیے گا، اپنوں کو سپورٹ کیجیے گا. ڈی ایچ اے میں آپ کو پلاٹ چاہیے ہو، گھر چاہیے ہو، فارم ہاؤس چاہیے ہو، تو آپ لازمی ابرار ایسوسیٹس کے ساتھ رابطہ کیجیے گا. ہاں جی رجسٹرڈ. اور آپ اسکرین پر جو دیے گئے نمبر سے ان نمبرس پر لازمی رابطہ کیجیے گا. اور میں چاہوں گا سر آپ بھی اپنے نمبرس بھی ریپیٹ کر دیجیے گا اور اپنی لوکیشن بھی بتا دیجیے گا. ابھی تک کچھ فیملیز اگر آپ کے پاس نہیں آ سکیں ڈی ایچ اے کے، ماڈل ٹاؤن، گارڈن ٹاؤن، گلبرگ کے، تو وہ آپ کے آفس میں ایزیلی آ سکیں. اللہ برکت دے. یہ اس کا کیا کہہ رہے ہیں، نمبر بتاؤ؟ ہاں جی اپنا ٹیلی فون نمبر اور اپنا ایڈریس بھی بتا دیں تاکہ لوگ یہاں پہ آپ انویسٹمنٹ کریں. 0300 جی جی 8401142. ایک بار پھر سے ریپیٹ کر دیں. 0300 8401142 H122/2 مسجد چوک. یہ حبیب بینک کے ایگزیکٹ بیک درمیان میں آفس ہے، فرسٹ فلور پہ ہوں. اور یہ میرے کلائنٹ کا ہے، انہوں نے لے کے بھی میں نے دیا، اور وہ باہر ہوتے ہیں تو سارا میں ہی لک آفٹر کر رہوں. بہت سے ایسے ہیں الحمدللہ کلائنٹس کے پیسے بھی میرے اکاؤنٹ میں بھیجا کے کروائی. اسٹریٹ فارورڈ ہو، اللہ برکتیں ہی برکتیں ہیں. حلال کھاؤ، سچ بولو، اور آئیں تک اللہ ہمارے ملک پہ کرم کرے. اللہ اس ملک کا، پوری کائنات میں مسلمان کو اس کے اوپر امید ہے. جب ہم آپس میں جھگڑوں میں ہی ہوں گے تو کیا کریں گے کس کا؟ ہم یونٹی ہوگی ہمارے ملک میں، سارے ہر فیلڈ جو بھی ہے. جس طرح یہ حالات ہوئے پیدا، اتنے حالات گندے ہو گئے، ہر بندہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے، دار روٹی سے تنگ ہے. تو آئیں مل کے عہد کریں کہ ملک کے لیے کرنا ہے، جس میں ملک کا فائدہ، نہ کہ پرسنل. ہم ہیں پرسنل سوچ. جب ملکی لیول کی سوچ ہوگی تو اللہ حضور کے صدقے ہمیں بہت کچھ عطا کرے گا. یہ ملک رہنے کے لیے بنا ہے، کوئی طاقت پیدا ہی نہیں ہوئی کہ اس کو کچھ کر سکے، صرف ہمارے ایمان کی کمزوری. اللہ ہمیں حلال کی توفیق دے، سچ بولنے کی دے، اور خدمت کی نیت سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا. ٹھیک ہے سر، ایک لائن میں چاہوں گا میسج، کیونکہ آپ کی جتنی بھی ڈیلر کمیونٹی ان کو پوری دنیا بھی آپ کو دیکھ رہی ہے، پاکستانی بھی دیکھ رہے ہیں، ایک لائن میں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بس میں تو بھائی ڈے ون سے ایک ہی ہے، زندگی اللہ اور اللہ کے رسول کے دیے ہوئے طریقے پر. قرآن پاک اللہ رب العالمین نے اتارا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی جامہ پہنایا، اور اللہ ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم پریکٹیکل اس کے اوپر ہر قول و فعل میں اس کو اپنانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. تھینک یو سو مچ سر، بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین یہ تھے ہمارے آج کے اسپیشل گیسٹ رانا ابرار احمد ان کا نام تھا، جو کہ ڈی ایچ اے میں اپنی سروسز، اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. اور خاص طور پہ ان کا درس یہی ہے، میسج یہی ہے، اللہ پر توکل رکھیں، رزق حلال کمائیں. رزق حلال میں بھی آپ کے سامنے یہ رول ماڈل ہیں کہ اللہ پاک نے ان کو تمام برکتوں سے نوازا ہے. ان کے بچے بھی کامیاب ہیں آؤٹ آف کنٹری میں، آسٹریلیا میں. تو اسی کے ساتھ اپنے موسٹ ویلیبل کو اجازت دیجیے گا. کمنٹ باکس میں لازمی آپ نے کمنٹس کرنا ہے. آج کا انٹرویو آپ کو کیسا لگا؟ رانا ابرار صاحب کی میٹھی میٹھی پیاری پیاری باتیں آپ کو کیسی لگی؟ آپ کا فیڈ بیک ہمارے لیے، ہمارے چینل کے لیے خاص طور پہ
एनर्जी का काम सर अंजाम देता है। अपने होस्ट सुहेल भट्टी को इजाज़त दीजिएगा, दोबारा हाजिर होंगे एक नए गेस्ट के साथ, नए मेहमान के साथ, नई पर्सनैलिटी के साथ, नई सेलिब्रिटी के साथ। तब तक के लिए अपना ढेरों ख्याल रखिएगा, इर्द गिर्द वालों का भी ख्याल रखिएगा, मुल्क पाकिस्तान के लिए लाजमी दुआ कीजिएगा। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान में अमन, सुलह व सलामती को कायम करे। और आखिर में राना इब्रार साहब के साथ मिलकर मुल्क पाकिस्तान की सलामती के लिए ज़बरदस्त हम नारा लगाएंगे, पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।